अस्सलामुअलैकुम कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जदी। आज हम एक ऐसे हफ्ते की बात करने जा रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम तब्दीलियां ला सकता है और आपको अपने अहदाफ, करियर, ताल्लुकात और माली हालात में नए मौके फराहम करेगा। इस वक्त आपके सामने चैलेंजेस भी होंगे और कामयाबियां भी, और ये सब आपकी अपनी काबिलियत, मेहनत और हिकमत अमली पर मुनहसर होगा। सबसे पहले, अगर आप चाहते हैं कि आप हर अपडेट और रहनुमाई से फ़ायदा उठाएं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। ये हफ्ता आपके लिए ख़ास तौर पर अहम है क्योंकि 2025 में मरीख आपके लिए 11वें ज़ाविये पर नमूदार होगा, तकरीबन 4 से 6 हफ्तों के लिए। ये ज़ाविया आपके आला विजन और बड़े अहदाफ को ज़ाहिर करता है, ना कि सिर्फ रोज़मर्रा की ज़िंदगी या मामूली जिम्मेदारियों को। आपका कैरियर मजबूत है और उसकी बुनियाद पर आप ज़िंदगी के तकरीबन 60% उमूर में रवानी और तवाज़ुन महसूस करेंगे। ये वक्त आपके लिए बेहतरीन फैसले करने, सही मौके को पहचानने और अपनी ज़िंदगी में इस्तेहकाम लाने का है। 21 और 22 सितंबर की दरमियानी रात को सूरज ग्रे होगा, जो पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, लेकिन इसके असरात महसूस किए जा सकते हैं। ग्रहण के फौरन बाद 22 सितंबर को सूरज आपके 10वें ज़ाविये यानी कैरियर ज़ाविये पर चमकेगा। इस ज़ाविये में सूरज और मरकरी की मौजूदगी आपको कैरियर में बेहतरीन फैसले करने, तख्लीकी सलाहियतों को बढ़ाने और नए मौके हासिल करने की ताकत देगी। इस वक्त आपको अपनी मौजूदा मुलाजमत या कारोबार में वो सब मौके मिलेंगे जिनकी आपको तवील अरसे से तलाश थी। बेरोजगार कैप्रिकॉर्न लोग रोजगार हासिल करने में कामयाब होंगे, और जो लोग पहले से काम कर रहे हैं वो अपने ज़राए आमदन को बढ़ाने या नए मंसूबों में शामिल होकर अपनी माली ज़रूरियात पूरी कर सकेंगे। ये ज़ाविया ना सिर्फ माली इस्तेहकाम देगा, बल्कि आपकी ज़िंदगी में सुकून, एतमाद और फैसले करने की सलाहियत को भी फ़रोग़ देगा। आप अपनी ख्वाहिशात को हकीकत में बदलने, मुस्तक़बिल की सिक्योरिटी के लिए असासे बनाने और अपनी फैमिली की बहबूद के लिए इक़दामात करने के काबिल होंगे। ये सब कुछ आपकी ज़िंदगी में तकरीबन 60% तवाज़ुन और खुशहाली फराहम करेगा। सूरज के इस ज़ाविये से आपके नुकसान, रंजिश, तनाज़ात और उलझे हुए ताल्लुकात भी हल होने लगेंगे और आपके लिए नए रास्ते खुलेंगे। अब आते हैं मरीख की जानिब। 23 सितंबर को मरीख आपके 11वें ज़ाविये पर नमूदार होगा, जो तकरीबन 2 साल बाद हो रहा है। मरीख इस ज़ाविये में आपकी मिल्कियत, सहूलियात, टीम वर्क, अचानक कामयाबियाँ, मुकाबलाबाजी, जिस्मानी तवानाई, करिश्मा और ख़तरा मूल लेने की सलाहियत, एथलेटिक महारत और सफ़र की सलाहियत को फ़रोग़ देगा। ये आपको अपने आला विजन और बड़े मकासद के हुसूल की तरफ माइल करेगा। मरीख आपको चैलेंज करेगा कि आप महज मामूली ज़िंदगी ना गुजारें, बल्कि बड़े ख्वाब देखें, बड़े फ़ैसले करें और अपनी काबिलियत का भरपूर इस्तेमाल करें। मरीख की मौजूदगी आप में जज्बा, जोश और अज़म पैदा करेगी कि आप अपने अहदाफ के हुसूल के लिए सख्त मेहनत करें और अपने आप को ज़्यादा मौसर और ज़िम्मेदार बनाएं। ये वक्त आपके लिए ये फ़ैसला करने का भी है कि आप ज़िंदगी में क्या हासिल करना चाहते हैं और किस सतह पर अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करना चाहते हैं। इस दौरान आपकी तख्लीकी सलाहियतें, मनसूबाबंदी और क़यादत की खुसूसियात इंतहाई फ़ाल होंगी और आप अपनी ज़िंदगी में बड़े और मुस्बत फ़ैसले लेने के काबिल होंगे। इसी दौरान 22 सितंबर को नया चांद भी नमूदार होगा, जो आपके नवा ज़ाविये यानी रूहानियत, ताल्लुकात और ताउन के ज़ाविये पर असर करेगा। ये छोटा सा मगर अहम इवेंट आपके ताल्लुकात, दफ्तर के साथियों, ख़ानदान और करीबी अफराद के साथ राब्ते मजबूत करेगा। 2 दिन तक आपकी जज्बाती तवानाई बुलंद रहेगी और ये वक्त आपके लिए नए ताल्लुकात कायम करने और मौजूदा ताल्लुकात में हमाहंगी पैदा करने का है। इन तमाम इवेंट्स के दौरान आप अपने कैरियर, मालियात, ताल्लुकात और ज़ाती तरक्की के मुख्तलिफ पहलुओं में फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, बशर्ते कि आप अपने आप को मुनज़्ज़म और मस्बत रखें। अगर आपने पहले कुछ गलत फ़ैसले किए हैं या अपनी ज़िंदगी में कुछ मौके ज़ाया किए हैं, तो ये वक्त उन्हें दुरुस्त करने का भी है। अपनी तवज्जो दूसरों की खामियों या छोटी शिकायतों पर देने के बजाय अपनी सलाहियतों और अहदाफ पर मरकूज़ करें। इस तरह आप ना सिर्फ ज़ाती सुकून हासिल करेंगे, बल्कि अपनी ज़िंदगी में इस्तेहकाम और खुशहाली भी ला सकेंगे। मरीख के असरात और आपकी ज़िंदगी में इनसे पैदा होने वाले नए मौके पर बात करेंगे। 23 सितंबर से मरीख आपके 11वें ज़ाविये पर नमूदार होगा, जो तकरीबन 4 से 6 हफ्तों तक आपकी ज़िंदगी में शिद्दत और तेज़ी लाएगा। ये ज़ाविया आपकी आला विजन, बड़े आदाफ, टीम वर्क, माली फ़वायद और जिस्मानी तवानाई की नुमाइंदगी करता है।
مریخ کی یہ موجودگی آپ کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں بڑے فیصلے لینے اور نئے مواقع سے فائدہ اٹھانے کی طاقت دے گی۔ سب سے پہلے مریخ آپ کے لیے یہ پیغام لے کر آ رہا ہے کہ آپ محض معمولی زندگی نہ گزاریں۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے محنت کریں، اپنے اہداف واضح کریں اور اپنی توانائی اور صلاحیتوں کو زیادہ مؤثر طریقے سے استعمال کریں۔ مریخ آپ کو چیلنج کرے گا کہ آپ اپنی محدود سوچ سے باہر نکلیں اور بڑے فیصلے کریں۔ یہ صرف مالی یا کریٹو فوائد تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کی شخصیت، اعتماد اور خود اعتمادی کو بھی مضبوط کرے گا۔ مریخ آپ کی ٹیم ورک کی صلاحیت کو بڑھائے گا۔ آپ بہتر طریقے سے تعاون کریں گے، دوسروں کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کریں گے اور مشترکہ منصوبوں میں کامیابی حاصل کریں گے۔ یہ وقت نئے تعلقات قائم کرنے اور موجودہ تعلقات میں بہتری لانے کا بھی ہے۔ آپ کی انرجی اور حوصلہ بلند ہوگا، جس سے آپ نہ صرف پرسنل بلکہ پروفیشنل تعلقات میں بھی مضبوطی پیدا کر سکیں گے۔ مریخ کی موجودگی آپ کے مالی معاملات پر بھی مثبت اثر ڈالے گی۔ آپ نئے ذرائع آمدن تلاش کرنے، سرمایہ کاری کے بہتر فیصلے کرنے اور موجودہ مالی وسائل کو بہتر انداز میں استعمال کرنے کے قابل ہوں گے۔ اس دوران آپ اپنی فیملی کے لیے بہتر حالات پیدا کر سکیں گے اور مستقبل کی سیکیورٹی کے لیے اثاثے تشکیل کر سکیں گے۔ اگر آپ نے گزشتہ کچھ عرصے میں مالی لحاظ سے کوئی غلط فیصلے کیے ہیں تو یہ وقت انہیں درست کرنے کا بھی ہے۔ مریخ آپ کی جسمانی طاقت اور صحت پر بھی اثر ڈالے گا۔ آپ اپنی انرجی اور برداشت میں اضافہ محسوس کریں گے اور اپنے جسمانی اور ذہنی اہداف کے حصول کے لیے بہتر محنت کرنے کے قابل ہوں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی صحت، ورزش اور انرجی کے انتظام پر توجہ دیں تاکہ آپ کی جسمانی کارکردگی زیادہ سے زیادہ ہو۔ آپ کی محنت اور کوششیں آپ کے کیریئر اور پرسنل لائف دونوں میں فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ اس ہفتے آپ کو یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ انسانی غلطیاں اور چھوٹی چھوٹی شکایتیں زندگی کا حصہ ہیں۔ دوسروں کی خامیوں پر زیادہ دھیان دینے کے بجائے اپنی توجہ اپنی صلاحیتوں اور اہداف پر مرکوز کریں۔ یہ ہفتہ صبر، برداشت اور مثبت رویہ اختیار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اگر آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں کچھ غلط فیصلے کر بیٹھے ہیں یا کسی تعلق میں رکاوٹیں پیدا ہو گئی ہیں تو یہ وقت انہیں درست کرنے اور نئے آغاز کرنے کا بھی ہے۔ نئے مواقع کے ساتھ آپ اپنی زندگی میں استحکام، خوشی اور کامیابی لا سکتے ہیں۔ مریخ آپ کو یہ سبق بھی دے گا کہ اپنی زندگی میں بڑے فیصلے کرنے کے لیے خود پر اعتماد ہونا ضروری ہے۔ آپ کی صلاحیتیں، تجربات اور مہارتیں آپ کو درست راستے پر لے جائیں گی۔ آپ کی قیادت کی خصوصیات اس دوران نمایاں ہوں گی اور آپ اپنی ٹیم یا ساتھیوں کی رہنمائی کرنے کے قابل ہوں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے اہداف کے حصول کے لیے جرأت مندانہ اقدامات کریں اور اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کی کوشش کریں۔ 22 سپتمبر کو نمودار ہونے والا نیا چاند بھی آپ کے نواں زاویے پر اثر ڈالے گا، جو روحانیت، تعلقات اور تعاون کے زاویے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ وقت آپ کے جذباتی توازن کو بہتر کرنے، تعلقات میں ہم آہنگی پیدا کرنے اور قریبی افراد کے ساتھ مضبوط رابطے قائم کرنے کا ہے۔ 2 دن تک آپ کی جذباتی توانائی بلند رہے گی اور یہ وقت آپ کے لیے نئے تعلقات بنانے اور موجودہ تعلقات میں بہتری لانے کا بہترین موقع فراہم کرے گا۔ ان تمام ایونٹس کے دوران آپ اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں مثبت تبدیلیاں لا سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ اپنی انرجی، صبر اور حکمت عملی کو درست استعمال کریں۔ اگر آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں اپنی زندگی میں کچھ مواقع ضائع کیے ہیں یا کسی تعلق میں رکاوٹیں پیدا ہو گئی ہیں تو یہ وقت انہیں درست کرنے اور نئے آغاز کرنے کا بھی ہے۔ آپ اپنی زندگی میں استحکام، خوشی اور کامیابی لا سکتے ہیں اور 7 ہفتوں کے دوران اپنی انرجی، اعتماد اور تعلقات میں واضح بہتری محسوس کریں گے۔ یہ وقت آپ کے لیے یہ بھی ہے کہ آپ اپنے ذہن اور دل کو کھلا رکھیں، چھوٹی شکایتوں یا معمولی مسائل کو دل پر نہ لیں اور اپنی توجہ اپنی صلاحیتوں، اہداف اور بڑے منصوبوں پر مرکوز کریں۔ آپ کی زندگی میں توازن اور خوشی اس وقت مضبوط ہوگی جب آپ مثبت رویہ اختیار کریں گے اور اپنی محنت اور قابلیت پر اعتماد کریں گے۔ آخر میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس وقت کے تمام فوائد سے بھرپور فائدہ اٹھائیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اپنی زندگی میں نئے مواقع کو اپنانے اور اپنے اہداف حاصل کرنے کے لیے تیار رہیں۔ اللہ آپ کی محنت اور کوششوں میں برکت دے اور آپ کے ہر قدم کو کامیابی سے نوازے۔